परसों मेरी वालदा का मुझे फोन आया। सादर वालदैन को बड़ी मोहब्बत होती है अपनी औलाद से। कहा कि बेटा तुम अली अली का जिक्र बड़ा करते हो, दुश्मन भी बड़े पाल रखे हैं, कुछ ख्याल किया करो, कोई अपने साथ गन मैन सिक्योरिटी रखो। तो मैंने कहा मेरे लिए तो यही खुश नसीबी की बात है कि अगर मुझे कुछ भी हो भी जाए तो खुदा की कसम मुझे ना दौलत से गर्ज है ना शोहरत से गर्ज है। खुदा की कसम मैं तो यही चाहता हूँ कि जब अमाद कुरेजा का जनाजा उठे ना तो बस लोग इतना कह दें कि ये वो था जो अली के बच्चों का जिक्र किया करता था। मेरे दोस्तों 18 ज़िलहज का दिन था और नबियों के सरदार ताजदार मदीना 1.25 लाख असहाब मुस्तफ़ा के हजूम में मदीना की तरफ सफर कर रहे थे। रास्ते में एक मकाम आया जिसे कहा जाता है गदीर खुम। उस मकाम पर ताजदार मदीना ने एक मिंबर को सजवाया और 1.25 लाख असहाब मुस्तफ़ा सुनने वाले थे। हजूर मिंबर पर तशरीफ लाए। आपने सबसे पहले अल्लाह ताला जल्ल जलालुहु की हम्द व सना बयान की और उसके बाद ताजदार मदीना ने फरमाया फ़क़ाल अलस्तुम तअलमून अन्नी औला बिल मुअमिनीना मिन अनफुसिहिम। ताजदार मदीना ने 1.25 लाख सहाबा से पूछा, बताओ क्या मैं तुम्हारी जानों के करीब नहीं हूं? क्या मैं तुम्हारी जानों के करीब नहीं हूं? तो सबने कहा कालू बोला क्यों नहीं, आप हमारी जानों के करीब हैं। इसके बाद फिर आपने ऐलान फरमाया, तो उसके बाद सुनो, आपने फरमाया सुनो, मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अलियुन मौलाहु अल्लाहुम्मा वाले मन वालाहु व आदे मन आदाहु। आपने कहा सुनो, ये क़यामत तक मेरा ऐलान है, जिसका जिसका मैं मौला हूँ उसका उसका अली मौला है। और फिर आपने दुआ की अल्लाहुम्मा वाले मन वालाहु व आदे मन आदाहु, ऐ परवरदिगार जो अली से मोहब्बत रखे तू भी उससे मोहब्बत रख, और जो अली से दुश्मनी रखे तू भी उसे दुश्मनी रख। ये क़यामत तक ऐलान मुस्तफ़ा हो गया कि अली की मोहब्बत शिया सुन्नी नहीं करती, बल्कि अली की मोहब्बत मुनाफिक और ईमान वाले की पहचान करती है। अली की मोहब्बत से बंदा ईमान वाला होता है। अली की मोहब्बत, अली का बुग़्ज़ जिस्म को पलीत करता है और मौला अली की मोहब्बत जिस्मों को पाक करती है। क़यामत तक ताजदार मदीना ने उम्मत को रास्ता दे दिया। अगर मुस्तफ़ा तक पहुंचना है तो रास्ता अली है। अली के दर पे आओगे तो मुस्तफ़ा तक पहुंचोगे, मुस्तफ़ा तक पहुंचोगे तो हकीकत में खुदा तक पहुंचोगे। कि यजीद के बारे में हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की राय मुअतदिल है। मेरे ख्याल में उनकी राय यह है कि यजीद का हजरत हुसैन के कत्ल में शरीक होना या उनके हुक्म पे कत्ल करना ये किसी मुस्तनद रिवायत से साबित, बोलो भाई, नहीं है, साबित नहीं। इसी तरह यजीद का शराबी कबाबी ये सब चीजें भी किसी मुस्तनद ऑथेंटिक रिवायत से साबित नहीं है। यजीद उस कत्ल में शरीक था या नहीं था, ना इस बारे में हमें हजरत हुसैन का कोई कौल मिलता है, ना कोई सही हदीस मिलती है। तो ये उस वक्त के दौर का सबसे बड़ा जुल्म था जो करबला में हुआ, और ये आज के दौर का सबसे बड़ा जुल्म है कि इमाम हुसैन के कातिलों को बाइज्जत बरी कर देना। ये सबसे बड़ा जुल्म है। और ये कह देना कि यजीद को तो पता ही नहीं था कि करबला में जो कुछ हो रहा था। ये बताए वाक़या करबला ये कोई आम बात थी? ये हुसैन इब्ने अली थे। इस तरह नहीं कि यजीद को कुछ पता नहीं था और जो कुछ किया उसके गवर्नर ने किया। ये हुसैन इब्ने अली थे जिनके पूरे खानदान को करबला की सरजमीन पर शहीद कर दिया गया। अली अस्कर तक को नहीं छोड़ा गया। क्योंकि आम मसले नहीं, हुसैन इब्ने अली जिनको हुजूर कांधे पर उठाते थे तो जो लोग कहते थे ए हुसैन अपनी सवारी देखो, तो हुजूर फरमाते थे ए लोगों सवारी को नहीं सवार को देखो। ये वो हुसैन इब्ने अली थे। और ये हम जैसे नौजवानों पर सबसे बड़ा जुल्म है कि जिनके दिल अहले बैत की मोहब्बत में जीते हैं और यूं कह देना कि उनके कातिल को कह देना कि उसका कसूर नहीं था। ऐसे समझो कि आपने हमसे हमारी जिंदगी छीन ली, ये बात कहकर। आइए दलाइल से हम साबित करते हैं कि यजीद कातिलीन हुसैन था। लानत हो उस बदबख्त पर। आइए सुनिए, आम बात नहीं थी। आका दो जहां नूर इस्म सैयद आलम ने इस बात को खुद बताया था। तो मैं अब इल्मी दलील दे रहा हूं। ये ऐसी दलील है आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। इस दलील के बाद अब यजीद का दिफा नहीं हो सकता। ये जवाब इनके पास है ही नहीं। सुनिए, अब हदीस सुनिए, फरमान मुस्तफ़ा सुनिए। हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं और इस हदीस के पहले हवाले सुन लीजिए। आप हवाले सुनेंगे तो खुद हैरान हो जाएंगे। हजरत अबू याला इस हदीस को रिवायत करते हैं। इमाम बहकी इस हदीस को रिवायत करते हैं, हदीस नंबर 871 दलाइल नबूवत में। इमाम इब्न हमाद इस हदीस को रिवायत करते हैं। इमाम दैलमी इस हदीस को रिवायत करते हैं अल फिरदौस में। हाफिज इब्न कसीर अल बिदाया व निहाया में इस हदीस को रिवायत करते हैं। इमाम हजर अस्कलानी हदीस नंबर 4466 इस हदीस को लाए हैं। इमाम अल हारिस इस हदीस को लाए हैं। मैंने इतने सारे इमाम आपके सामने रखे, सब इस हदीस को लाए हैं। और ये हदीस क्या है?
حضور نے فرمایا, اور اس حدیث کے راوی کون ہے؟ حضرت ابو عبیدہ. حضرت ابو عبیدہ فرماتے ہیں کہ حضور نے مجھ سے فرمایا کہ ایک ایسا دور آئے گا کہ جو میرے ایمان کا, جو میرے دین کا نظام ہے بالکل ٹھیک چل رہا ہوگا. حضور نے فرمایا جو میرے دین کا نظام ہے بالکل ٹھیک چل رہا ہوگا, لیکن پھر ایک شخص حکومت پر فائز ہوگا اور وہ میرے دین کو تباہ کر دے گا, میرے دین کے نظام کو برباد کر دے گا اور میری امت کو ہلاک کر دے گا. وہ شخص کون ہوگا؟ یقال لہ یزید, اس کا نام یزید ہوگا. اللہ اکبر, اس سے بڑی بات ہو سکتی ہے؟ حضور نے خود فرمایا کہ ایسا شخص آئے گا جو حکومت پہ فائز ہوگا اور میرے دین کے نظام کو برباد کر دے گا, اس کا نام یزید ہوگا. اب اگلی دلیل پہ آئیے, یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحیح بخاری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مروان کی مجلس میں بیٹھے تھے, اور ابو ہریرہ مروان کو کہہ رہے تھے, جو اس وقت کا گورنر تھا, اسے کہہ رہے تھے کہ حضور نے مجھے کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ جب قریش کے نوجوان حکومت پر بیٹھیں گے, اوباش نوجوان قریش کے حکومت پر بیٹھیں گے, اور جب وہ حکومت میں آئیں گے تو میری امت کی ہلاکت کریں گے, قتل و غارت کریں گے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اگر میں چاہوں تو میں ان کے نام بھی تمہیں بتا سکتا ہوں. یہ مروان سے کہہ رہے ہیں, اس وقت گورنر تھا. تو مروان نے کہا لعنت ہو ان نوجوانوں پر. پھر حضرت ابو ہریرہ مدینے کی گلیوں میں پھرتے تھے اور کہتے تھے کہ اے اللہ مجھے 60 ہجری سے بچا, اس سے پہلے مجھے اس دنیا سے رخصت کر دے تاکہ میں ان نوجوانوں کی حکومت نہ دیکھ سکوں. اس بات پہ غور کیجیے گا. یہ الفاظ سن کر حضرت ابو ہریرہ کہتے تھے کہ مجھے 60 ہجری سے بچا, میں ان نوجوانوں کی حکومت نہ دیکھوں. تو حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ وہ سب سے پہلا نوجوان جس کی وجہ سے حضور کی امت کی ہلاکت ہوئی, حضور کا دین برباد کیا گیا, وہ پہلا شخص یزید تھا. یہ اشارہ یزید کی طرف تھا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اوباش نوجوان آئیں گے, انہیں دین کو تباہ کریں گے, وہ پہلا نوجوان یزید تھا. اب آگے سنیے, اب یہ بھی ایک واضح کر دینے والی حدیث ہے. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ جب 60 ہجری آئے گی, حضرت ام سلمہ فرماتے کہ حضور نے فرمایا جب 60 ہجری آئے گی تو میرے حسین کو شہید کر دیا جائے گا. یہ سب اشارے کس کی طرف ہیں؟ تو نوجوان کون تھا حضور کے دین کو تباہ کرے گا؟ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں کہ 60 ہجری کس کا دور تھا؟ یہ یزید کا دور تھا. وہ تخت نشین ہوا مال. تو یہ سب سے بڑا ظلم ہے آج کے دور میں کہ امام حسین کے قاتلوں کو جب باعزت بری کرتے ہیں. وہ تو ملوث نہیں, اتنا بڑا واقعہ ایسے ہو گیا. یہ کوئی چنگیز خان کا دور نہیں تھا. یہ خلفائے راشدین جو آئے تھے, جنہیں دین اسلام کی عمارت کو کھڑا کیا تھا, یہ پورا نظام قائم کر کے گئے تھے. پورا نظام تھا, ایسا نظام تھا جس میں ایک عام شخص خلیفہ وقت سے یہ پوچھ سکتا تھا یہ آپ نے نیا جوڑا کہاں سے لیا. اور خلیفہ کا یہ حکم تھا اگر ایک بکری کا بچہ بھی مر جائے نا اس کا بھی ذمہ وار حاکم وقت ہے. تو اس دور میں واقعہ کربلا ہو جائے, حاکم کو خبر ہی نہ ہو, یہ ہو سکتا ہے؟ کسی کی جرات ہی اتنا بڑا واقعہ کرتے. اب جتنی بھی کوشش کر لیں آپ کبھی دفاع یزید نہیں کر سکتے. تو کل بھی باطل تھا, وہ آج بھی باطل ہے. تو یہ کچھ میں نے دلائل آپ کے سامنے رکھے, جتنا ہو سکے جتنے بھی حسینی ہیں اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ان کے چہرے بے نقاب ہو.